डॉक्टर हरमन बोरियो के इंतकाल के बाद इनका सामान खोला गया। सामान में 3 सूट, लिखने के 4 कलम, कागजों के दर्जनों दस्ते, एक छतरी, एक पेड, एक राइटिंग टेबल, एक आराम कुर्सी, खाने के चंद बर्तन और एक किताब थी। किताब मखमली गिलाफ में लिपटी थी। गिलाफ खोला गया, कागज़ का लिफाफा बरामद हुआ। लिफाफे पर सील लगी थी और सील के साथ डॉक्टर हरमन बोरियो के हाथ से लिखी तहरीर थी। ये किताब मेरी पूरी ज़िंदगी की तबी तहकीक का निचोड़ है। इस किताब में वो नुस्खा मौजूद है जिस पर अमल करने वाले को ज़िंदगी भर डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। मेरी ये किताब नीलाम कर दी जाए और नीलामी से हासिल होने वाली रकम लेडन यूनिवर्सिटी के तबी रिसर्च इंस्टीट्यूट को दे दी जाए। ये किताब नहीं, तहलका थी और इस तहलके ने पूरी यूरोप को परेशान कर दिया। हाईलैंड, जर्मनी, फ्रांस, इटली, बरतानिया और ऑस्ट्रिया के शाही ख़ानदानों और यूरोप भर के उमरा और रईसाओं में किताब खरीदने के लिए दौड़ लग गई। लेडन शहर में नीलामी का बंदोबस्त किया गया। यूरोप भर के अमरा, रोसा और शाही ख़ानदानों के नुमाइंदे नीलामी में पहुंच गए। ये यूरोप की तारीखी नीलामी थी, मगर हम नीलामी की तरफ जाने से कबल डॉक्टर हरमन बोरियो के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। ये कौन था और इसकी किताब नीलामी में क्यों रखी गई और लोग इस किताब को इतना सीरियस क्यों ले रहे थे। डॉक्टर हरमन बोरियो हाईलैंड का रहने वाला था। वो 1668 में लीडन शहर में पैदा हुआ। वो मुबल्लिग बनना चाहता था। इसने 1689 में लीडन यूनिवर्सिटी से फ़लसफ़े की डिग्री हासिल की। वो तबलीग पर रवाना होने लगा तो मालूम हुआ ईसाई मिशनरी मिशन पर जाने से कबल तब की तालीम हासिल करते हैं। ये दूसरे शहरों और मुल्कों में जाकर चर्च बनाते हैं और इस चर्च के साथ स्कूल और अस्पताल खोलते हैं। मिशनरी इलाज के लिए आने वाले मरीज़ों और स्कूल में दाखिल होने वाले बच्चों पर खुसूसी तवज्जो देते हैं। ये खुसूसी तवज्जो ईसाईयत की तबलीग का सबसे बड़ा ज़रिया है। डॉक्टर हरमन बोरियो की मालूमात दुरुस्त थीं। आप आज पाकिस्तान के कदीम चर्चेज़ का मुशाहिदा करें, आपको इनके साथ अस्पताल भी मिलेंगे और काउंटेंट स्कूल भी। ये काउंट स्कूल, ये अस्पताल और ये चर्च अंग्रेज़ दौर में ईसाई मिशनरियों ने कायम किए। इस्लाम में मदारिस और तब का तसव्वुर इन्हीं मिशनरी इदारों से आया। शाम ज़हूर इस्लाम के वक्त अरब मुल्कों में ईसाई तहज़ीब का मरकज़ था। मुसलमानों ने यह मुल्क 634 में हज़रत उमर के दौर में फ़तह किया। शाम में मुसलमानों ने कलीसियाओं के निज़ाम का मुताला किया। मुसलमानों को मालूम हुआ कलीसियाओं के पादरी और नन्हे तबीब और उस्ताद होते हैं। ये लोग चर्च में मरीज़ों का इलाज भी करते हैं और कुर्ब व जवार के बच्चों को जदीद तालीम भी देते हैं। मुसलमानों को ये तरीका अच्छा लगा, चुनांचा इस्लामी सल्तनत की मसाजिद में भी तालीम और इलाज का सिलसिला शुरू कर दिया गया। यह सिलसिला आज तक जारी है। हमारे मौलवी साहिबान आज भी उस्ताद और हकीम होते हैं। मैं वापस डॉक्टर हरमन बोरियो की तरफ आता हूँ। डॉक्टर ने अच्छा मुबल्लिग बनने से कबल अच्छा तबीब बनने का फ़ैसला किया। इसने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के शोबा तब में दाखिला ले लिया। इसने तब पढ़ने शुरू की तो ज़िंदगी के बारे में इसका सारा फ़लसफ़ा तब्दील हो गया। इससे मालूम हुआ खिदमत तबलीग से कहीं बड़ी इबादत है और इलाज इंसानियत की सबसे बड़ी खिदमत है। डॉक्टर हरमन बोरियो ने मुबल्लिग की बजाय तबीब बनने का फ़ैसला कर लिया। इसने 1693 में तिब की डिग्री ली। वो 1701 में लीडन यूनिवर्सिटी के इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिसिन में लेक्चरर भर्ती हुआ। 1709 में नबातात और अद्वियात का प्रोफेसर बना और 1714 में यूनिवर्सिटी का रेक्टर बन गया। वो अपने दौर का मशहूर तरीन तबीब भी था। बादशाह इससे इलाज भी कराते थे और तबी मशवरे भी करते थे। वो अपने दौर का मशहूर तरीन फितरत शनास, फिजिशन और माहिर नबातात था। वो दुनिया में जदीद तिब का बानी और फादर ऑफ फिजियोलॉजी भी था। वो 23 सितंबर 1738 में फौत हुआ तो इसका सामान से मशहूर ज़माना किताब बरामद हुई, जिसमें इसकी उम्र भर की तबी तहकीक का निचोड़ था और यूरोप के तमाम उमरा, रऊसा और शाही ख़ानदान वो तहकीक हासिल करना चाहते थे। किताब का नाम था तबी तारीख का वाहिद और कीमती राज। किताब सरबमहर थी। नीलामी का दिन आ गया। नीलामी शुरू हुई तो किताब यूरोप के एक बीमार रईस ने वो किताब $10,000 में ख़रीद ली। ये कितनी बड़ी रकम थी, आप ये जानने के लिए कैलेंडर को 300 साल पीछे ले जाएं। आपको 1738 के $10,000 आज के $10 करोड़ लगेंगे। ये इस दौर की महंगी तरीन नीलामी थी। रईस ने किताब खरीद ली। वो किताब लेकर अपने महल में गया। लिफाफे की मोहर तोड़ी, किताब निकाली, किताब खोली। किताब का पहला सफ़ा खाली था। दूसरा सफ़ा खोला गया, वो भी खाली था। तीसरा सफ़ा खोला गया, वो भी खाली था। रईस परेशान हो गया और वो तेज़ी से सफ़े खोलता गया और परेशान होता गया, क्योंकि किताब के सारे सफ़े खाली थे। यहाँ तक कि रईस आखिरी सफ़े तक पहुँच गया। तभी तारीख का वाहिद और कीमती राज किताब के आखिरी सफ़े पर लिखा था। वो राज एक छोटा सा फ़िक्रा था। डॉक्टर हरमन बोरियो ने लिखा था,
तुम अपने सर کو ٹھنڈا اور پیروں کو گرم رکھو، تمہیں پوری زندگی کسی طبیب کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ خریدار نے راز پڑھ کر کہکا لگایا، کتاب سائر پر رکھی اور آہستہ آواز میں بولا، ڈاکٹر تم واقعی گریٹ انسان تھے۔ ڈاکٹر ہرمن بویو نے اس چھوٹے لیکن کارآمد راز تک پہنچنے کے لیے پوری زندگی خرچ کر دی، اور یہ فقرہ آج سے 300 سال قبل مہنگا ترین فقرہ تھا۔ ہم اگر اس فقرے کو پڑھیں تو یہ ہمیں عامیانہ دکھائی دے گا اور ہم سوچیں گے ڈاکٹر ہرمن بویو یورپ کے امیروں کو بیوقوف بنا گیا۔ یہ کیا بات ہوئی، آپ 100 صفحے کی کتاب جلد کرائیں، آپ 99 صفحے خالی چھوڑ دیں، آخری صفحے پر 20 حرفوں کا ایک چھوٹا سا فقرہ لکھیں، کتاب پر سیل لگائیں، یہ کتاب بعد ازاں نیلام ہو، $10,000 کما لیے جائیں اور ایک بیمار رئیس اپنی دولت کا 3/4 حصہ دے کر صرف اتنا سیکھے، دماغ کو ٹھنڈا اور پیروں کو گرم رکھو۔ یہ مذاق یا دھوکہ نہیں تو کیا ہے؟ لیکن آپ اگر گرم پیروں اور ٹھنڈے دماغ سے اس فقرے پر غور کریں تو آپ ڈاکٹر کی تحقیق سے بھی متفق ہو جائیں گے، اور آپ کو اس فقرے میں افراد، خاندانوں، معاشروں، ملکوں اور قوموں کے عروج و زوال کی پوری تاریخ بھی مل جائے گی۔ آپ یقین کیجئے، آپ کسی شخص کا سر اور پاؤں دیکھ کر اس کے مستقبل کی پیش گوئی کر سکتے ہیں۔ ہماری زندگیوں کا 90% دار و مدار ہمارے فیصلوں پر ہوتا ہے۔ آپ تعلیم سے لے کر پیشے تک اور دوستوں سے لے کر شریک حیات تک اور رشتہ داروں سے برتاؤ سے لے کر معاشرتی رویوں تک پوری زندگی فیصلے کرتے ہیں، اور یہ فیصلے آپ کی جسمانی، ذہنی، روحانی اور معاشرتی صحت سے لے کر آپ کی لائف اسٹائل تک کا فیصلہ کرتے ہیں، اور آپ اس وقت تک اچھے فیصلے نہیں کر سکتے جب تک آپ کا سر ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ اسی طرح آپ اگر اسپورٹس نہیں کرتے، واک نہیں کرتے اور جاگنگ نہیں کرتے تو آپ کے پاؤں ٹھنڈے رہیں گے، اور یہ ٹھنڈے پاؤں بہت جلد آپ کو بستر مرگ تک پہنچا دیں گے۔ آپ کی باقی زندگی دوا، ڈاکٹروں اور ہسپتالوں کے ارد گرد گزرے گی۔ چنانچہ آپ اگر اچھے، معیاری اور کلرفل زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آپ صرف 2 کام کریں۔ آپ دماغ کو ٹھنڈا رکھیں، خواہ آپ کو اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے، اور آپ اپنے پیروں کو گرم رکھیں۔ آپ روز واک کریں، جاگنگ، سائیکلنگ، تیراکی یا ایکسرسائز کریں، خواہ آپ کو اس کے لیے دہکتے انگاروں پر ہی کیوں نہ چلنا پڑے۔ واک سے آپ کا دوران خون ٹھیک رہے گا، لہو سر سے پاؤں کی طرف آئے گا، آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ آپ اگر اس فلسفے کو افراد سے معاشروں تک لے جائیں تو آپ بڑی دلچسپ حقائق دیکھیں گے۔ آپ کو دنیا کی ہر وہ قوم ترقی یافتہ ملے گی جس میں لوگوں کے دماغ ٹھنڈے اور پاؤں گرم ہیں، جس میں لوگ معاملات کو جذبات کے بجائے دلائل پر دیکھتے ہیں، جس میں لوگ گفتگو کے دوران ٹھنڈے رہتے ہیں، جس میں لوگ دوسروں سے چلا کر مخاطب نہیں ہوتے، جس میں لوگ جلسوں اور جلوسوں کے دوران بھی ڈسپلن برقرار رکھتے ہیں، وہ توڑ پھوڑ نہیں کرتے، دوسروں کو گالی نہیں دیتے، دوسروں پر بلا تحقیق الزام نہیں لگاتے، دوسروں پر حملے نہیں کرتے، جس میں لوگ کام کو صرف کام کے طور پر لیتے ہیں، اسے ذاتیات نہیں بناتے، اور جن معاشروں میں پارکس، واکنگ ٹریکس، جم، میدان اور کلب ہوتے ہیں اور آپ کو وہاں صبح اور شام لوگ دکھائی دیتے ہیں۔ آپ کو یقین نہ آئے تو آپ امریکہ سے لے کر چین تک دنیا کا مشاہدہ کر لیں، آپ کو پوری جدید دنیا میں یہ دونوں خوبیاں نظر آئیں گی، اور آپ اس کے بعد غیر ترقی یافتہ یا پسماندہ قوموں کا مطالعہ بھی کر لیں۔ آپ کو دنیا کی تمام پسماندہ قومیں جذباتی، غیر منطقی دلائل سے دور، لڑاکا، فسادی، شکی، بھڑکیلے اور شدت پسند ملیں گی۔ یہ صحن میں گیند کرنے، فصل سے جانور گزرنے، گھوڑنے، کھنگورا مارنے، تھوکنے، دوسرے دکان سے سودا خریدنے، رشتہ نہ دینے، امتحان میں کم نمبر آنے، اور میں جنتی ہوں اور تم دوزخی، میں مومن ہوں تم کافر جیسے ایشوز پر 10 لوگوں کو قتل کر دیں گے۔ یہ انقلاب پہلے لانا چاہیں گے اور لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا طریقہ بعد میں ڈھونڈیں گے، اور آپ کو پسماندہ قوموں کے پارکس میں بھینسیں اور گائیں بھی چرتی نظر آئیں گی۔ آپ کو وہاں قبضہ گروپ بھی دکھائی دیں گے، اور آپ کو ان کے اسٹیڈیمز میں کھیلوں کی بجائے جلسے ہوتے بھی نظر آئیں گے، اور آپ کو وہاں لوگ چلتے ہوئے کم اور بیٹھے ہوئے زیادہ نظر آئیں گے۔ آپ آج دنیا کو ٹھنڈے سروں اور گرم پیروں کے فلسفے سے دیکھ لیں، آپ کو انسان کی تاریخ بھی سمجھ آ جائے گی، انسان کا حال بھی اور اس کا مستقبل بھی، اور آپ اپنے ذاتی اور معاشرتی زوال کی وجہ بھی جان جائیں گے۔ ہمارے سرگرم اور پاؤں ٹھنڈے رہتے ہیں، شاید اسی لیے ہم دنیا سے پیچھے رہتے ہیں۔ آپ ایک بار غور کیجئے، آپ ایک بار زندگی کو اس زاویے سے بھی دیکھ لیں، شاید زندگی کا کھویا ہوا سرا آپ کے ہاتھ میں آ جائے، شاید آپ لائف کے ٹریک پر واپس آ جائیں۔